बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अब आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर जाते हैं तो उन्हें खुदा हाफिज़ कह दें और घर पर ही खुद अपना इलाज आज से ही शुरू कर दें। सुबह नाश्ते की जगह खाली पेट या सूरह मुबारका पढ़ लें। सर से लेकर पाँव तक आपके जिस्म की हर अंदरूनी बाहरूनी बीमारियां ख़त्म हो जाएंगी। प्यारे दोस्तों, अगर किसी के घर में कोई भी इंसान किसी भी बड़ी या छोटी बीमारी में मुब्तला हो रखा है, वह पुरानी हो या नई, अगर कई इलाज के बाद भी आपकी वह बीमारी ख़त्म नहीं होती हो, तो बस आपने सुबह नाश्ते की जगह खाली पेट या सूरह मुबारका पढ़नी है। इंशाअल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन के फजल व करम से आपकी तमाम अंदरूनी बाहरूनी बीमारियां ख़त्म हो जाएंगी। इस सूरह मुबारका के पढ़ने का हम आपको पूरा मुकम्मल तरीका बताएंगे, जिस तरीके से पढ़ने से आपकी तमाम रूहानी व जिस्मानी बीमारियां अल्लाह के फ़ज़ल से ख़त्म हो जाएंगी। अगर आपके घर में कोई भी बीमार शख्स है जिसका इलाज करवा करवा कर आप थक चुके हैं, उसे कहीं से भी आराम नहीं आ रहा, तो सुबह नहार मुँह कुरान करीम की यह सूरह मुबारका पढ़कर उस पर फूंक मार दें। इंशाअल्लाह उसकी पुरानी से पुरानी बीमारी भी जड़ से ख़त्म हो जाएगी और उसकी ज़िंदगी में सुकून ही सुकून आ जाएगा। प्यारे दोस्तों, अब हम सब यह बात जानते हैं कि कुरान करीम के हर हर्फ में शिफा, तासीर, सवाब और बरकत अल्लाह तबारक ताला ने रखी हुई है। ऐसे तमाम लोग जो दुनियावी तौर पर बहुत ज़्यादा डिप्रेशन और परेशानी का शिकार हैं, बीमारियों के अखराजात की वजह से, खर्चों की वजह से, बेरोज़गारी की वजह से वह लोग बहुत ज़्यादा जहनवी दबाव का शिकार हो चुके हैं। हर वक्त सीने के ऊपर बोझ सा रहता है, छोटी छोटी बातों की टेंशन है, हर वक्त खुद को बेचैन महसूस करते हैं। इंशाअल्लाह आज की इस वीडियो में हम आपके साथ जो अमल शेयर करेंगे, इससे आपकी तमाम परेशानियां, मुसीबतें और गुर्बत ख़त्म हो जाएगी। प्यारे दोस्तों, यह अमल शुरू करने से पहले हम आपके साथ एक बहुत ही अहम बात शेयर करना चाहेंगे। वह यह कि जो भी अमल हो, वजीफ़ा हो, हम आपको बताते हैं वह अल्लाह तबारक ताला की तरफ से ही होते हैं। यानी जो वज़ाइना तबा तबारक ताला के ही कलिमात होते हैं, अल्लाह के ज़िक्र होते हैं, कुरान करीम मुबारक सूरतें होती हैं, जिनके वसीले से यानी जिनकी ताकत से अल्लाह तबारक ताला शिफा अता फरमा देता है। बहुत से लोग यह कहते हैं कि इन वजीफ़े में कोई ताकत नहीं, यानी इन वजीफ़े में कुछ भी नहीं रखा। तो ख़ास हम उनको यह बताना चाहते हैं कि सब अल्लाह तबारक ताला के कलिमात में कितनी फ़जीलत और ताकत है। तो हमें यह करना चाहिए कि हम इन वज़ाइफ़ा पर पूरा भरोसा करके इन वजीफ़े को करें, ताकि हम इन वजीफ़े के फ़वाद हासिल हो सकें। और आज का वजीफ़ा भी आपने पूरे दिल से करना है। इंशाअल्लाह इस वजीफ़े की बरकत से आपकी तमाम बीमारियां ख़त्म हो जाएंगी और आप डॉक्टर की दवाइयों से महफूज रहेंगे और आप डॉक्टर के खर्चे से भी बच जाएंगे। आप डॉक्टर की दवाइयों के खर्चे से महफूज रहेंगे और आप जल्द सेहतमंद हो जाएंगे। तो अगर ऐसा हो जाए तो आप हमें बताइए कि इससे बड़ी खुशखबरी की बात क्या हो सकती है। जो इंसान अरसे से यानी कई सालों से बीमारियों का शिकार होता है, उसकी ज़िंदगी में एक ही तमन्ना होती है कि अब सुकून कैसे हासिल हो, उसे कैसे बीमारियों से निजात मिल जाए, उसे शिफा हो जाए। तो मेरी आप सबसे गुजारिश है कि आज की इस वीडियो में हम आपको कुरान करीम की जो सूरतें मुबारका बताने जा रहे हैं, इसको सच्चे दिल और कामिल यकीन के साथ आपने पढ़ना है। प्यारे दोस्तों, अब यह भी जान लीजिए कि वो कौन सी सूरत है जिसको पढ़ने से हर बीमारी से शिफा हासिल होती है। तो वह सूरत सूरह रहमान है। यानी यकीनन सूरह रहमान का नाम सुनकर आप यही सोच रहे होंगे कि सूरह रहमान की तिलावत तो हम रोज़ाना सुनते हैं और सूरह रहमान की तिलावत हम रोज़ाना करते भी हैं, लेकिन हमें फिर भी शिफा हासिल नहीं होती। तो आज का जो तरीका मैं आपको बताने जा रही हूँ,
اس طریقے کے ساتھ آپ نے سورہ رحمان کی روزانہ تلاوت کرنی ہے۔ انشاءاللہ آپ کو ضرور شفا حاصل ہوگی۔ دیکھیے، جب ڈاکٹر کوئی میڈیسن آپ کو دیتا ہے تو اس کا پورا طریقہ بھی آپ کو بتاتا ہے کہ آپ نے یہ میڈیسن اس طریقے کے ساتھ استعمال کرنی ہے۔ لیکن اگر آپ ڈاکٹر کے طریقے کے خلاف جائیں اور دوا کو اپنے طریقے سے استعمال کریں تو ہو سکتا ہے کہ آپ کو اس کا اثر دکھائی نہ دے، یعنی اس کا فاصل نہ ہو۔ اسی طرح جو طریقہ میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں سورہ رحمان کا، آپ نے اسی طریقے سے سورہ رحمان کی تلاوت کرنی ہے۔ انشاءاللہ تعالی آپ کو ضرور شفا عطا فرمائیں گے اور آپ کی تمام اندرونی اور بیرونی بیماریوں کا خاتمہ ہو جائے گا۔ کوئی ذہنی الجھن ہو یا پھر کوئی قلبی بے چینی، کوئی بھی جادو ہو یا پھر عواب کا سایہ، اس سورہ مبارک کو پڑھنے کے بعد آپ کی تمام مصیبتیں اور پریشانیاں ختم ہو جائیں گی اور آپ اپنے حالات کو بدلتے ہوئے دیکھیں گے انشاءاللہ۔ پیارے دوستوں، یاد رہے کہ سورہ رحمان اللہ تبارک تعالیٰ کی بہت ہی خاص صفت مبارکہ ہے۔ اس کو آپ نے کس طرح سے پڑھنا ہے وہ بھی سن لیجئے۔ سب سے پہلے آپ نے صبح اٹھ کر باوضو ہو کر فجر کی نماز ادا کر لینی ہے، لیکن اگر نماز کسی وجہ سے ادا نہ کر سکے تو آپ نے باوضو ہو کر سورہ رحمان پڑھنی ہے، سورہ رحمان کی تلاوت کرنی ہے۔ یاد رہے کہ سورہ رحمان کے 3 رکوع ہیں۔ سب سے پہلے آپ نے سورہ رحمان کی تلاوت شروع کی اور جب پہلے رکوع پر پہنچنا ہے تو 27 مرتبہ آپ لوگوں نے یا رحمان یا رحمان یا رحمان پڑھنا ہے۔ اس کے بعد جب پھر دوسرے رکوع پر پہنچیں تو پھر 27 مرتبہ یا رحمان پڑھنا ہے، اور جب تیسرے رکوع پر پہنچیں تو دوبارہ سے 27 مرتبہ یا رحمان پڑھ لیں، اور جب یہ عمل پورا ہو جائے تو آپ نے اپنے سامنے ایک پانی کا گلاس ضرور رکھ لیں، چاہے وہ آپ پہلے سے ہی رکھ لیں۔ یہ عمل پورا کرنے کے بعد آپ نے اس پانی پر پھونک مار لینی ہے اور اسے پی لینا ہے۔ اگر آپ خود بیماری میں مبتلا نہیں ہیں تو آپ نے اس مریض کو وہ پانی پلانا ہے جو بیماری میں مبتلا ہے۔ یہ عمل سورہ رحمان کے 3 رکوع کا ہے۔ جب بھی آپ ہر رکوع پر پہنچے تو 27 مرتبہ یا رحمان لازمی پڑھ لیں، اور جب عمل پورا ہو جائے تو پانی پر دم کر کے خود بھی پی لیں، اور اگر کوئی مریض ہے تو اس کو بھی پلا دیں۔ ایک دن اس عمل کو کریں اور یقین جانیے کہ جب دوسرے دن آپ اس عمل کی نیت کو کریں تو مریض کی طبیعت بہتر ہوگی۔ پیارے دوستوں، سورہ رحمان میں اتنی طاقت ہے کہ اگر مریض اسپتال میں بھی پڑا ہوا ہو تو اس عمل سے انشاءاللہ تبارک تعالیٰ اس کو شفا عطا فرمائیں گے۔ لیکن یاد رکھیں کہ اس عمل کے لیے پاکیزہ شرط ہے، یعنی جو بندہ بھی یہ عمل کر رہا ہے وہ مکمل طور پر پاک صاف ہو، یعنی اس نے جو لباس پہنا ہے وہ پاک صاف ہو، خود اچھی طرح سے باوضو ہو کر یہ عمل کرے، اور جس جگہ پر بیٹھ کر سورہ رحمان کا یہ عمل کر رہا ہو وہ بھی پاک صاف ہونا چاہیے۔ اللہ کے پاک کلام کو جس قدر پاکیزہ، ستھرائی، خضوع کے ساتھ پڑھیں گے فائدہ اتنا زیادہ ہوگا۔ یقین کامل اور اللہ پر بھروسہ ضروری ہے۔ پیارے دوستوں، اب دیر کس بات کی ہے؟ اگر آپ بھی کسی ایسی بیماری میں مبتلا ہیں جس سے آپ کو بھی شفا حاصل نہیں ہو رہی تو آپ بھی اس عمل کو کریں تو انشاءاللہ آپ بھی اس بیماری سے نجات پائیں گے۔ آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، اس معلومات ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے اور ہمارے چینل سائرہ وائس کو سبسکرائب کر لیجیے۔ پھر ملیں گے کسی اور ویڈیو، کسی اور ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔